अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अजीज भट्ट और आप देख रहे हैं 1 by 1 न्यूज़। आज बड़े ही अहम जो इस वक्त मुल्क के हालात चल रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से लॉन्ग मार्च के हवाले से 26 तारीख का जो है वो डेट दी गई है और तमाम PTI के जो खिलाड़ी हैं उनको इमरान खान की जानब से इस्लामाबाद रावलपिंडी जो है 26 तारीख को बुलवाया गया है। इस वक्त मेरे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो फैसलाबाद के सीनियर रहनुमा हैं वो मौजूद हैं, उनसे भी बात करेंगे। और मेरे साथ दूसरे जो मेहमान हैं वो मियाँ वाली से उनका ताल्लुक है, समीउल्लाह साहब, वो उनसे भी गुफ्तगू करेंगे कि इमरान खान के रिहायशी इलाका से उनका ताल्लुक है और इमरान खान के बारे में थोड़ी सी उनसे भी जो है वो गुफ्तगू की जाएगी। पहले मैं अपने मेहमानों का चलते हैं मियाँ शबीर साहब की जानब। तो मियाँ शबीर साहब ये बताइएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लॉन्ग मार्च कुछ दिनों के लिए जो है वो मौखर हुआ था, अब फिर से कप्तान ने खिलाड़ियों को इस्लामाबाद पहुंचने की कॉल दे दी है, तो क्या लाहेअमल है फैसलाबाद की जो PTI के कारकुन हैं, PTI के जो खिलाड़ी हैं, किस तरह से देखते हैं, कैसे लॉन्ग मार्च के लिए आपकी तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह पाक हम तेरी इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। भट्ट साहब कल इंशाल्लाह सुबह 8 बजे साढ़े काफले निकलणगे इथों इंशाल्लाह। 1:30 बजे का टाइम खान साहब ने 1:30 ਤੋਂ 2 बजे ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਣਾ ਰਾਵਲਪਿੰਡੀ। ਇਹ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਰੀਖ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੁਨੀਆ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੱਲ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਦੁਨੀਆ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਔਰ ਤੁਹਾਡੀ ਸੋਚ ਆ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਬੀਬੀਆਂ ਬੱਚੇ ਯੰਗ ਬਲੱਡ 올ਡ ਮਾਡਲ ਸਾਰੇ ਤਿਆਰ ਆ ਔਰ ਅਸੀਂ ਤੇ ਆਪ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਏ ਕਿ ਅਸੀਂ 4 ਬੱਸਾਂ ਅੱਜ ਬਿਸ਼ਾਰਤ ਡੋਗਰ ਨੇ ਕੀਤੀਆਂ मगर उस तो आवाम ज़्यादा हो गई। इंशाल्लाह कल असी अल्लाह की रहमत नाल जा रहे हैं रावलपिंडी और इंशाल्लाह इलैक्शन की डेट लैके वापस आवांगे। अगर ये किसी को गलत फहमी है ना कि जिस तरह अगे खान साहब ने सिर्फ खून खराबा मुल्क इंतशारी तो बचाने वास्ते कॉल वापस ली सी जो 25 तरीक को गए इस्लामाबाद। तो कल इंशाल्लाह पिंडी जो पहुँचणगे तो उम्मीद अल्लाह के घर च जो खान साहब कहते को अच्छा सरप्राइज आएगा। तो अगर असी अज नहीं ना निकलते अपने बच्चों वास्ते निकलना, असी कोई खान साहब का तो एहसान नहीं कर रहे, असी निकल रहे अपने मुल्क वास्ते अपने बच्चों वास्ते। अगर अज असी नहीं निकलांगे ना इस मुल्क वास्ते ये बिल्कुल असी अपने बच्चों नाल और इस मुल्क नाल गुरदारी करांगे। और तुसीं वेख लो ना कि 70 साल का आदमी जख्मी हो के निकल रहा साढ़े वास्ते, फिर साढ़े वास्ते तो सोचने की बात है कि असी क्यों नहीं निकल रहे। और जिहड़े दोस्त नहीं निकलते उन्होंने निकलना चाहिए। असी तो अलहमदुलिल्लाह इस हद तक चले गए हैं कि घर 20 बच्चों को मिल लिया, वसीयत कर दियां भी अगर नहीं वापस आते तो उस तो बाद तुसीं आ करना वा। अच्छा, उसमें राणा सनाउल्लाह खान साहब की जो है वो कुछ देर कबल प्रेस रिलीज उन्होंने किया, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा है कि इमरान खान की जान को फिर से खतरा है, कोई दहशतगर्दी का ऐसा कोई वाक़या रुनवा हो सकता है। तो इस हवाले से आप फैसलाबाद की सीनियर रहनुमा हैं, फैसलाबाद के कारकुनों का क्या लाहेअमल होगा वहाँ पर खुदा न खास्ता कोई ऐसा मामला पेश आता है, आप लोग जो है वो कप्तान का किस तरह से दिफा करेंगे? इंशाअल्लाह उम्मीद अल्लाह के घर दे विच कोई मामला नहीं, ना खान साहब नूं खतरा ना साडे दूसरे नूं खतरा। देखो जिंदगी मौत मेरे अल्लाह पाक दे हत्थ च और असीं मुसलमान आ, साडा ईमान है इस गल ते। और साडी किताब कुरान पाक दे विच अल्लाह ताला ने बड़ा वादा देखा कि मेरे हाथ जिंदगी और मौत और इज्जत जिल्लत आ। अगर भट्ट साहब असीं इस गल तो डर लग जाइए ना जी उत्थे बंब धमाका हो जाएगा, उत्थे आ हो जाएगा, कुछ नहीं होएगा। देखो ना हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उन्होंने बहुत सारिया जंगा इस्लाम दे लोग कीतियां, पहला इस्लाम के खिलाफ सी, बाद इस्लाम वालों जंगा कीतियां और इन्नियां जंगा कीतियां कि जंग दे विच एक दे विच नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दंद मुबारक शहीद हो गए जो इस्लाम के खिलाफ सी। और फिर उन्होंने सैफुल्लाह दा लक़ब मिलिया, अल्लाह की तलवार। ये साडे लोकां वास्ते सिर्फ सबक आ कि अगर ये मामला इस तरह दुनियादारां दे हत्थां 'च किसी की मौत हुंदी ना तो हज़रत खालिद बिन वलीद की मौत बिस्तर ते ना हुंदी, फिर मैदान जंग दे विच हुंदी। कोई खतरा नहीं है, अल्लाह ताला की ज़ात नाल है, उहदी ज़ात तो वध कोई सिक्योरिटी नहीं है, ना कोई दे सकदा। एक दुनियादार फॉर्मेलिटी है करनी चाहिए माड़ी चंगी। और खान साहब अल्लाह की रहमत नाल बिल्कुल बुलेट प्रूफ सिक्योरिटी ने जा रहे हैं और इंशाअल्लाह जिहड़ियां पिछे वो कमियां कताइयां सी दूर हो गई। तो इंशाअल्लाह कल असी 1 ਤੋਂ 1:30 बजे पिंडी इंशाअल्लाह पहुंच जाएंगे अल्लाह के। मैं मलिक समीउल्लाह साहब आपकी तरफ आता हूँ, मुझे ये बताइएगा कि आप मियाँ वाली के रहशी हैं
اور یوتھ کے سے آپ کا تعلق ہے. اور عمران خان کیونکہ یوتھ کے لیڈر یہاں پر عمران خان ایسے لیڈر ہیں کہ جس کے ساتھ جو ہے پاکستان کی تمام جو یوتھ ہے نا وہ کھڑی ہے. تو آپ لوگ جو ہیں یوتھ سے آپ کا تعلق ہے, میاں والی کے جو یوتھ رہنما ہیں وہاں سے, اور مجھے بتائیے گا کہ عمران خان کا جو بھائی علاقہ ہے وہ بھی میاں والی ہے, کس طرح کے خیالات ہیں میاں والی کی یوتھ کے, اور میاں والی کے رہنے والے جو بزرگ حضرات ہیں وہ عمران خان کے ساتھ کس طرح سے اس وقت کھڑے ہیں؟ دیکھیں بٹ بھائی, عمران خان کا جو آغاز ہے وہ میاں والی سے ہی ہے, سیاست کا آغاز ہی میاں والی سے ہے. عمران خان کے جو آبا و اجداد ہیں وہ بھی میاں والی سے ہی ہیں سب. اور آپ یوتھ کی بات کر رہے ہیں تو اس ٹائم پورا پاکستان تو الگ ہے, الگ بات ہے, مگر یہ جو میاں والے کی یوتھ ہے اس ٹائم بچہ عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے. عمران خان نے جب سے سیاست شروع کی ہے, میرے خیال میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بھی عمران خان نے جیسے الیکشن لڑا ہے اور انشاءاللہ انہوں نے ون کیا ہے. عمران خان نے جب سے سیاست شروع کی ہے اس ٹائم سے لے کر آج تک بزرگ, نوجوان, بچے, بوڑھے, جن کی زبان میں صرف عمران خان کا نام ہے. اور کل جو نکلنا ہے انشاءاللہ آپ انشاءاللہ آنکھوں سے آپ دیکھیں گے کہ ادھر جو عوام نے نکلنا ہے, اور یہ آل پنجاب آل پاکستان کے عوام سے انشاءاللہ میاں والی پورا بچوں کا بھی ارادہ ہے نکلنے کا, کہ پورا بچے بھی تیار ہیں, فیملی بھی تیار ہے کہ ہم نے پنڈی پہنچنا ہے. تو آپ نے میاں صاحب سے بات کی ہے ان کی مولانا ثناء اللہ کے بارے میں کہ ان کی جان کو خطرہ ہے. دیکھیں ان کی جان کو خطرہ شروع سے ہی تھا, آج سے نہیں ہے. ان کو مارنے کے پلاننگ کئی دنوں سے, کئی عرصے سے ان کے ساتھ ہوتا رہا ہے. آگے رہی بات ان کی سیکورٹی کی, وہ اللہ کی ذات ہی ہے, ان کو بچانے والی اللہ کی ذات ہے. عمران خان نے آج تک سیکورٹی پہ کچھ رکھا ہی نہیں ہے. اور مجھے یہ بتائیں کہ یوتھ جو ہے وہ نو ڈاؤٹ عمران خان کے ساتھ ہے, اور یوتھ ہی اصل میں عمران خان کی پاور ہے, کیونکہ دوسری جماعتوں کے ساتھ جو ہے وہ یوتھ کم دکھائی دیتی ہے. عمران خان نے جو یوتھ کو ویژن دیا ہے وہی جو ہے کافی ہے, جس میں یوتھ جو ہے وہ اس وقت عمران خان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے. تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ عمران خان کو یوتھ جو ہے وہ اپنی حقیقی لیڈر مانتے ہیں, اور دوسرے جو جماعتیں ہیں ان کے پاس جو ہے یوتھ کی پاور کم ہے. تو میاں والی کی جو یوتھ ہے وہ کس تعداد میں کل نکلنے کا ان کا پلان ہے, اور کس طرح سے وہ عمران خان کے بھائی حلقہ ہے وہاں سے وہ الیکشن لڑتے ہیں, وہاں سے کتنی بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ پنڈی پہنچ رہے ہیں؟ یوتھ تقریباً میاں والی میں 100% سے 99% عوام جو صرف یوتھ ہے وہ عمران خان کے ساتھ کل راول پنڈی میں پہنچ جائے گی. عمران خان نے کالنگ دی ہے 2 بجے کے درمیان, یوتھ عوام نے ہماری جو ادھر سے میاں والی سے جائے گی وہ 12 بجے سے پہلے راول پنڈی میں عمران خان کے آنے سے پہلے موجود ہوگی. صرف یوتھ ہی نہیں, میں صرف یوتھ تو الگ ہے, یوتھ تو پوری عمران خان کے ساتھ ہے. بزرگ فیملی رابطے میں کہ ہمیں بھی لے کے جانی ہے, جو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں وہ ہم سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہمیں بھی جانا ہے. جیسا مجھے یہ بتائیں کہ فیصل آباد پاکستان کا تیسرا بڑا شہر ہے, اور یہاں پر انڈسٹری ہب اس کو کہا جاتا ہے, یہاں کی انڈسٹریز بھی کافی بند ہے. تو یہاں کے تاجروں کی جانب سے بھی آپ کے ساتھ رابطے کیے گئے؟ نو ڈاؤٹ کہ تاجر برادری بھی جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ان کے کافی اچھے ریلیشن ہے, اور تاجر برادری کافی تعداد میں جو ہے اس وقت عمران خان کے ساتھ ہے, کیونکہ جب عمران خان کی حکومت تھی تو یہاں پر انڈسٹری جو ہے وہ پھل پھول رہی تھی. جیسے ہی گورنمنٹ گئی ہے اس کے بعد فیصل آباد کی انڈسٹری جو ہے وہ اس کو ڈاؤن فال کا شکار ہو گئی ہے. کیا کہنا چاہتے ہیں کہ اس وقت جو فیصل آباد کی تاجر کمیونٹی ہے وہ بھی آپ کے ساتھ شانہ بشانہ شریک ہوگی وہاں پہ؟ بھٹ صاحب جو تاجر برادری کی بات ہے نا, خان صاحب جو لیڈر ہوتا ہے نا, لیڈر واقعی صدیاں بعد پیدا ہوتے ہیں. جو لیڈر ہوتا ہے نا وہ اپنی عوام کا سوچتا ہے, جو مفاد پرست ہوتا ہے نا وہ لیڈر نہیں ہوتا ہے. اسی یہ بات نوٹ کریں کہ خان صاحب کو ایکسیڈنٹ ہوا, فائر لگے, اس کے بیٹے لندن سے خان صاحب کو ملنے آ گئے. یہ ہوتے تربیت کا فرق ہے. میاں نواز شریف صاحب کے بیٹے اللہ تعالیٰ نے والدہ کو جنت میں جگہ دے, بی بی کلثوم نواز, وہ فوت ہوگی, اس کے بیٹے جنازہ تک نہیں آئے ہیں. کہتے ہیں نا دنیا میں اتنا پیسہ کماؤ کہ تمہارے لیے قبر کا عذاب نہ بن جائے. اس طرح بٹ صاحب جو یہی تربیت کا فرق ہے. ان لوگوں نے جو اس کی بیوی جمائمہ پہ الزامات لگائے, اسمگلنگ کا کچھ یہ وہ,
बट साहब आज तक लोग ना बहुत सारे पूछते हैं हमको हकीकी आज़ादी क्या है। 1947 में जैसे हमारा मुल्क आज़ाद हुआ बरतानिया से, अंग्रेज़ों से, उसका बहुत कम लोगों को पता है। अल्लाह का शुक्र है हम एक आज़ाद मुल्क में पैदा हुए। एक काफिला आ रहा था 12-13 लोगों का, उसके साथ कुछ औरतें भी थी जो जब हिजरत करके पाकिस्तान आ रहा था। रास्ते में ना वो जो उस दौर में थी सिख कम्युनिटी थी या हिंदू बरादरी जो मार रहे थे लोग मुसलमानों को, उनका टकराव हो गया काफिले से, वो कमाल की फसल में छुप गए। उनको पता लगा हम पे हमला होने लगा। उधर एक 8-9 माह का बच्चा था जो भूख से रो रहा था। उसकी माँ ने अपने 10-11 साथी जो 12 थे उसको बचाने के लिए अपने बच्चे का गला दबाकर उसे मार दिया। कि हमें पाकिस्तान से चंद साल पहले ना एक बच्चा रोड पे जा रहा, स्कूल से आया, गिरा, उसके सर से चोट लगी और खून बहने लगा, वो जोर जोर से रो रहा था। तो किसी ने पूछा कि भाई तू जवान आदमी क्यों रो रहा है, इतना खून सा निकला? उन्होंने कहा मैं इसलिए नहीं रो रहा हूँ ये मेरा खून जाया हो गया, मैं इसलिए रो रहा हूँ कि ये मैं खून अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए रखा था जो आज एक सड़क पे जाया हो रहा है। इस तरह ये पाकिस्तान बना। जब कैद मोहम्मद अली जिन्ना को इस बात का इल्म हुआ उस बच्चे का, तो उसने कहा कि जब तक इस कौम में ऐसे बच्चे हैं, इस कौम को पाकिस्तान बनने से या हकीकी आज़ादी से कोई नहीं रोक सकता। आज हम दूसरी बार फिर 1947 वाला हम आज़ादी चाहते हैं। इंशाल्लाह वो चंद कदम के फासले पर हमारी आज़ादी है। इंशाल्लाह बहुत जल्द हम अपनी मंजिल तक पहुंच जाएंगे। भाई साहब देखें, पहले जब इमरान खान की हुकूमत थी तो एक ही नारा था नून लीग का, महंगाई महंगाई महंगाई। अब इस टाइम महंगाई को देखें, उन्होंने इमरान खान को उतारा किस वजह से? महंगाई की वजह से। आवाम को उन्होंने आवाम में कहा जी इतनी महंगाई होगी, हमारे मुल्क का बेड़ा गर्क हो गया। इमरान खान ने आके इंडस्ट्री को चलाया है, गरीब को उसने रोजी पे लगाया है। कितनी उसने टेक्सटाइलें चलाई हैं कि मियाँ साहब भी बता रहे हैं कि इस टाइम टेक्सटाइल की क्या हालत है। और महंगाई की शरह उस टाइम देख लें इमरान खान की हुकूमत में और अब की आप देख लें कि आया नून लीग आने से, नून लीग के आने से कोई क्या फायदा हुआ हमें कि उन्होंने वजीर आज़म उतार दिया। उन्होंने शायद इसलिए उतार दिया कि नवाज शरीफ जैसे भाग गया, ये भी भाग जाएगा, ये मुल्क छोड़ देगा। तो अगर इमरान खान चाहता मुल्क को छोड़ के जाता तो उसका देखिए, उसके इमरान खान के बच्चे हैं, उस इमरान खान के बेटे में नहीं, उन्होंने सबको उनको पीछे कर दिया। उन्होंने सिर्फ अपने मुल्क के लिए, हमारे लिए, अपने मुल्क को बचाने के लिए नहीं मैं मुल्क की जंग लड़ूंगा। बट साहब जो इंडस्ट्री की बात है ना, खान साहब के दौर में जो लूम 40 रुपए किलो बिक रही थी, खान साहब के दौर में लोगों ने जो इंडस्ट्रियल ताजर हैं उन्होंने 1.5-2 लाख में वो लूम वापस खरीदी। और लोगों को मजदूरी इस तरह की मिल रही थी कि एक दिन अगर छुट्टी करते थे ना, दूसरे दिन मालिक बुला लेते, भाई छुट्टी नहीं करनी, अगर कोई पैसे चाहिए तो हमसे ले ले। आज अगर मजदूर सुबह घर से जाता है, प्रॉब्लम बन गई, छुट्टी की है, तो उसके बाद अगर दूसरे दिन जाता है तो मालिक ने नया आदमी खड़ा किया होता, कारीगर, बेरोजगार इतनी करती है। देखिए ना, वो कह रहे कि हम अवाम का सोच रहे हैं। अवाम का क्या सोचा? शहबाज शरीफ ने आते ही 6 करोड़ रुपया स्विमिंग पूल पे ला दिया। तो भाई तुम ये देखो कि जितना तुम्हारा बजट है ये पंजाब का आप ले दे रहे हैं तलीम को, उससे ज्यादा तो आपका एक माह का घर का खर्चा है। कि इधर से देखे ना, ये बदकिस्मती इस मुल्क की कि लाहौर से पाए दूसरा सालन हेलीकॉप्टर पे पिंडी जा रहा, अपना मरी जा रहा है हेलीकॉप्टर पे, इससे बदकिस्मती ये चीजें तो हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने जो है उनको ख़त्म किया है। और मैं मियाँ साहब आपसे मज़ीद ये जानना चाहता हूँ कि हमारा इस वक्त जो है वो 2 इशू चल रहे थे। एक तो लॉन्ग मार्च जो है उस हवाले से, और दूसरा जो है वो पाकिस्तान का हॉट इशू इस वक्त बना हुआ है, अरशद शरीफ सहाफ़ी जो है उसको कत्ल किया गया। उस हवाले से भी बड़ी बातें सामने आ रही हैं। थोड़ा सा उसके हवाले से भी जो है वो, मुझे टाइम थोड़ा कम है, चंद अल्फाज में मुझे उसका भी थोड़ा सा बता दें कि आपकी नज़र में ये क्या मामला किस तरफ जा रहा है। और सब अरशद शरीफ जो है ना, वो तो एक बहुत शानदार आदमी था। अल्लाह ताला उसको जन्नत में जगह दे, उसकी वालदा को तंदुरुस्ती दे। अरशद शरीफ एक बहादुर आदमी था। उसने लोगों के आगे सिलेंडर नहीं किया और उसने अपनी जान की कुर्बानी दे दी। और यही हमारा मुसलमान का जज्बा है, जिसे कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब क्या, तेरा मेरा रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। अरशद शरीफ के कातिल पाकिस्तान में हैं। जिन लोगों ने उनके खिलाफ FIR की है उनको पकड़ो, आपको पता लगे कौन है। अरशद शरीफ को सलाम, और हमारी पूरी कौम का, और पूरी कौम का अरशद शरीफ की वालदा को सलाम। और अगर आप हमको आगे से
جو 2-4 اینکر ہمارے اور ہیں جس میں صابر شاکر، سمی ابراہیم اور پیر زادہ، یہ 5-4 اینکر، ان کا بھی ہم کو خیال کرنا چاہیے اور ان کے لیے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ مران ریاض بھی گریٹ آدمی ہے، اور صحافی وہی ہوتا ہے جو بہادری سے آگے جائے۔ جو لفافی صحافی جو ہے نا، وہ اس کا کوئی کھاتا نہیں لفافہ صحافی کا، اس کا نہ دنیا میں کوئی ہے نہ آگے دنیا۔ دیکھیں سمی بھائی آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ تھوڑا ٹائم تھوڑا ہے میرے پاس، بتائیے کیا کہنا چاہ رہے ہیں آپ بھی اس والے سے تھوڑا سا اپنا بتا دیں۔ ارشد شریف کے بارے میں ارشد شریف صاحب کے بارے میں کہہ رہا دیکھیں ان کو جب قتل کیا گیا تو اس کے پیچھے دیکھیں اس کے پاس کیا ثبوت تھے، کن کے ثبوت تھے ان کے پاس کہ جس کی وجہ سے قتل کیا گیا۔ یہ تو ادارے جو ہیں وہ انویسٹیگیشن کر رہے ہیں، یہ معاملہ انشاءاللہ وہ چل رہا ہے، قومی ادارے میں جو ہے اس کو شامل کر دیا گیا ہے، اور آرمی چیف اپنے جو ہے وہ پاکستان کے نئے وہ بھی نامزد کر دیا گیا ان کو۔ تو اس والے سے میاں صاحب ایک ہی لائن میں اس کا مجھے بتا دیں کہ آرمی چیف کو پاکستان تحریک انصاف کیسے دیکھتی ہے نئے آرمی چیف؟ سر جو آرمی چیف ہے نا ہمارا عاصم منیر، ایک تو اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار حافظ قرآن آرمی چیف آیا، آج تک آرمی چیف حافظ قرآن نہیں آیا۔ اور دوسرا جیسے وہ بتاتے ہیں ڈی جی آئی سے بھی رہے ہیں، وہ ایک شاندار آدمی ہے۔ انشاءاللہ ہم بھی سب محب وطن ہیں، مگر جو ایک فوجی محب وطن ہوتا ہے نا اس سے زیادہ کوئی نہیں ہوتا۔ 30,000 کے لیے کوئی بارڈر پہ گولی نہیں کھاتا، مگر فوجی جب بھی لڑتا ہے وہ اپنے ملک کی غیرت کے لیے اور اپنے ملک کی بقا کے لیے لڑتا ہے۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان زندہ باد، ہم ہیں تو پاک فوج ہے، پاک فوج ہے تو ہم ہیں۔ اگر ہم آج رات کو سکون سے سو رہے ہیں نا صرف پاک فوج کی وجہ سے سو رہے ہیں۔ شکریہ اللہ تعالیٰ ہمارے معافی بڑے نیک جذبات ہیں پاکستان آرمی کے لیے، پاکستان کے لیے۔ بات ہو رہی تھی آج 26 نومبر کو ہونے والے لانگ مارچ کے حوالے سے، جو اسلام آباد میں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے 2 بجے کا ٹائم دیا ہے تمام کھلاڑیوں کو۔ اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے کس کس کونے سے پاکستان تحریک انصاف کے کھلاڑی وہاں پر میدان میں پہنچتے ہیں جو عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ بہت سی باتیں سامنے آ رہی ہیں۔ حکومت کی جانب سے جو تھریٹ لیٹر جاری کیا گیا ہے کہ عمران خان صاحب کی جو ریلی ہے، جو ان کا وہاں پہ دھرنا ہے، اس میں دہشت گردی کا کوئی خطرہ ہے۔ تو میں اس دعا کے ساتھ اپنے پروگرام کو ختم کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کا ہر بچہ، بوڑھا، جوان، اللہ پاک اس کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ کسی بھی پارٹی سے کوئی تعلق رکھتا ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس پر کوئی بھی ایسا دہشت گردانہ وار نہیں ہونا چاہیے جس سے ملک میں سلامتی کو خطرہ ہو۔ پاکستان کے جو نئے آرمی چیف ہیں ان کے حوالے سے بھی پاکستان کا جو آرمی چیف نئے بنے ہیں ان کو بھی اللہ پاک جو ہے وہ اپنے حفظ و امان میں رکھیں، اور آنے والے دنوں میں وہ پاکستان کی آرمی اور پاکستان کے جو دیگر معاملات ہیں ان پر وہ اپنے دسترس کو جو ہے وہ اچھے طریقے سے پاکستان کو سیاسی جو جماعتیں ان کے ساتھ مل کر پاکستان کے جو مسائل ہیں اس کو دور کرنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔